सैमसन बनी इसराइल का एक जवान था जो तन्हा हजारों लोगों से मुकाबले की सलाहियत रखता था। उसके पास इतनी ताकत की वजह क्या थी और उस अजीम ताकत का राज क्या था? फिर एक लड़की की अंधी मोहब्बत ने उसे तबाह करके रख दिया। हिस्ट्री लाइट्स के इस एपिसोड में हम इस ताकतवर इंसान सैमसन के बारे में जानेंगे, लेकिन इससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद कौम बनी इसराइल में रफ्ता रफ्ता सरकशी बढ़ने लगी और बुत परस्ती फिर से आम होने लगी। लिहाजा बतौर सजा अल्लाह ने कौम अमालिका को बनी इसराइल पर मुसल्लत कर दिया। कौम अमालिका ने बनी इसराइल पर हमला करके उनके शहर और इलाके में लोगों को गिरफ्तार कर लिया और उन पर तरह तरह के जुल्म ढाने लगे। ऐसे हालात में कौम बनी इसराइल में एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम सैमसन रखा गया। सैमसन कबीला दानियाल की नस्ल से था जो बनी इसराइल के 12 कबीलों में से एक था। रिवायतों के मुताबिक सैमसन की पैदाइश से कबल उसकी मां ने खुदा से ये दुआ मांगी थी कि अगर उसके घर में लड़का पैदा हुआ तो वो शराब और दीगर बुराइयों से उसे दूर रखेगी और जिंदगी में कभी उसके बाल न कटवाएंगी। लिहाजा सैमसन की पैदाइश के बाद कभी उसके बाल न कटवाए गए। सैमसन आहिस्ता आहिस्ता जब बड़ा हुआ तो दूसरे लड़कों की निस्बत जिस्मानी तौर पर बहुत ज्यादा ताकतवर था। इतना ताकतवर कि एक मर्तबा जंगल से गुजरते हुए उसका सामना एक शेर से हो गया। सैमसन ने उस शेर को चीर डाला। इस वाक़े से खुदा सैमसन को यकीन दिलाना चाहता था कि वो किसी बड़े मकसद के लिए चुना गया है। सैमसन जान गया था कि उसकी गैर मामूली ताकत खुदा की तरफ से है। जब सैमसन जवान हुआ तो उसे ख्वाहिश हुई कि वो कौम अमालिका के शहर को देखे। लिहाजा वो अपनी बस्ती को छोड़कर कौम अमालिका के शहर देखने रवाना हुआ। वहां सैमसन की मुलाकात तैमना नामी एक लड़की से हुई। ये दोनों आपस में मोहब्बत करने लगे। खानदानी झगड़ों के बावजूद उन दोनों ने एक होने का फैसला किया, लेकिन इस शादी के दौरान सैमसन अपनी शादी में आए मेहमानों यानी कौम अमालिका के चंद लोगों से एक शर्त हार बैठा। अब ये तय हुआ जब तक सैमसन शर्त की रकम न लौटा देगा उसकी बीवी कौम अमालिका के पास ही रहेगी। सैमसन मायूस होकर उस शहर से निकल गया। जब वो कुछ दूर गया तो उसे एक इस्राएली काफिला नजर आया। उसने उस काफिले में मौजूद 30 आदमियों के मालो असबाब को लूट लिया और शर्त में हारी गई रकम चुकाने वापस गया। लेकिन उस वक्त तक तमीना का बाप उसकी शादी किसी दूसरे शख्स से करा चुका था। गुस्से में आकर सैमसन ने कौम अमालिका के खेत जला डाले, जिसके बदले में अमालिका के लोगों ने उसकी साबिका बीवी और ससुर को मार डाला। उन्होंने बनी इसराइल को मजबूर किया कि वो सैमसन को उनके हवाले कर दे। बनी इसराइल ने अपनी जान बचाने की खातिर सैमसन को कौम अमालिका के हवाले कर दिया। लेकिन जब कौम अमालिका ने सैमसन को पकड़ा तो सैमसन ने काबू में आने के बजाय महज एक गधे की हड्डी की मदद से उनके 1000 सिपाही मार डाले। सैमसन के इस कारनामे ने बनी इसराइल में उसे खूब मकबूल बना दिया, यहाँ तक कि बनी इसराइल ने उसे अपना सरदार चुन लिया। दूसरी जानिब कौम अमालिका में सैमसन का खौफ इस तरह बैठ गया कि उसके मुकाबले पर आने से कतराने लगे।
ان کی غلامی میں رہنے والی قوم یعنی بنی اسرائیل قوم عمالقہ سے جنگ کے خواب دیکھنے لگے، لہٰذا قوم عمالقہ کی نیندیں اڑ گئیں اور وہ دن رات سمسن کے خلاف سازشیں کرنے لگے۔ جب وہ بھی کامیاب نہ ہوئے تو انہوں نے اپنی قوم سے ڈلائلا نامی ایک عورت کو چنا جو نہایت حسین و خوبصورت تھی۔ اسے سمسن کے راز جاننے کی ذمہ داری سونپی گئی۔ بدلے میں عمالقہ کے تمام سرداروں نے اسے 1100 چاندی کے سکے دینے کا وعدہ کیا۔ وہ عورت سمسن سے ملنے میں کامیاب ہو گئی۔ جب سمسن نے اسے دیکھا تو وہ اس کے ناز و انداز سے متاثر ہو کر اس کا دیوانہ ہو گیا۔ اس طرح سمسن اور ڈلائلا ایک ساتھ وقت گزارنے لگے اور دونوں مزید قریب آتے گئے۔ ایک دن موقع پا کر ڈلائلا نے سمسن سے اس کی طاقت کا راز پوچھ لیا، جسے سمسن نے ٹال دیا۔ رفتہ رفتہ ڈلائلا اس سے اصرار کرنے لگی، یہاں تک کہ اس نے سمسن کو دھمکی دی کہ اگر وہ یہ راز نہیں بتائے گا تو وہ اس سے علیحدہ ہو جائے گی۔ عشق کے ہاتھوں مجبور ہو کر سمسن نے ڈلائلا کو بتایا کہ وہ جب سے پیدا ہوا ہے اس کے بالوں کو نہیں کاٹا گیا اور اس کی طاقت کا راز بھی انہی بالوں میں ہے۔ ایک رات جب سمسن ڈلائلا کی گود میں سر رکھ کر سو رہا تھا تو موقع دیکھ کر ڈلائلا نے اس کے بالوں کو کاٹ ڈالا۔ اس رات عمالقہ کے سپاہیوں نے سمسن پر حملہ کر دیا۔ اس مرتبہ وہ اپنا دفاع نہ کر سکا۔ عمالقہ نے سمسن کو گرفتار کر کے اس کے ساتھ انتہائی ذلت آمیز سلوک کیا۔ اس کی آنکھیں نکال دی گئیں اور اسے ایک اندھیری کوٹھری میں بند کر دیا گیا۔ اس کام کے بدلے میں ڈلائلا کو خوب دولت سے نوازا گیا۔ سمسن پر فتح پانے کی خوشی میں قوم عمالقہ نے ایک تقریب کا اعلان کیا۔ قوم عمالقہ کا عقیدہ تھا کہ ان کے دیوتا ڈیجون نے انہیں سمسن پر جیت دی ہے، اس وجہ سے وہ اپنی جیت کا جشن منانے وہاں جمع ہوئے۔ اگلے روز تمام خاص اور عوام اس جگہ جمع تھے جس میں بادشاہ کے حکم پر ان کے سب سے بڑے دشمن سمسن کو زنجیروں میں جکڑ کر پیش کیا گیا۔ محل کے لوگ اس پر کوڑا کرکٹ پھینکنے لگے۔ عمالقہ فتح کے نشے میں چور اور عیاشی میں مصروف تھے۔ دوسری جانب سمسن نے اپنے گناہوں سے توبہ کی اور اللہ سے دوبارہ طاقت مل جانے کی دعا مانگ رہا تھا کہ اللہ نے اس کی سچی توبہ کو قبول کر لیا۔ اچانک سمسن کی طاقت لوٹ آئی، لوگ بھاگنے لگے۔ تھوڑی ہی دیر میں محل زمین بوس ہو چکا تھا۔ اس واقعے میں قوم عمالقہ کے 3000 لوگ مارے گئے۔ سمسن اور ڈلائلا کا یہ تاریخی واقعہ عہد نامہ قدیم کی کتاب القضاء میں تفصیل سے موجود ہے، جبکہ اسلامی مورخ کمال الدین دمیری نے اپنی کتاب حیات الحیوان میں اس کا ذکر کیا ہے۔ سچ ہے کہ جب خدا کی عطا کی ہوئی طاقت انسان کو مل جائے تو وہ اسے ہمیشہ اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کے لیے استعمال کرے تو کامیابی اس کے قدم چومے گی۔